शहर में कंट्रोल्ड एरियाज में गैर कानूनी कमर्शियल स्कीमों का फेज़ 1 मुकम्मल। पहले फेज़ में 6000 प्रॉपर्टीज़ को 35 करोड़ से ज़ायद के चालान जारी किए गए। LDA शोबा टाउन प्लानिंग ने टीमें लगाकर सर्वे शुरू कर रखा है। LDA ने मजमूई तौर पर 25,000 प्रॉपर्टीज़ का सर्वे मुकम्मल करना है। पहले फेज में सर्वे से 6000 प्रॉपर्टीज़ का डाटा इकट्ठा किया गया। गैर कानूनी कमर्शियल इस्तेमाल पर फीस वसूली के चालान जारी कर दिए गए। प्रॉपर्टीज़ मालिकान को नोटिस के साथ डायरेक्ट चालान जारी किया जा रहा है। प्रॉपर्टीज़ बगैर किसी फीस के साल से चल रही थी। इस हवाले से मज़ीद क्या तफसीलात जानेंगे, दुर्र नयाब हमारे साथ मौजूद हैं। जी आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, लाहौर शहर के अंदर गैर कानूनी जो कमर्शियल प्रॉपर्टी चल रही थी, इस पर साबिक निगरान हुकूमत ने एक्शन लिया था और अथॉरिटी ने यह फैसला किया था कि इन पे फीस लागू की जाए और ये साल जो मुफ्त चल रही है, सरकारी खजाने को नुकसान पहुंचा, इस पर ऐसा नहीं होना चाहिए। अब इसकी इम्प्लीमेंटेशन होकर सर्वे किया जा रहा था और मौजूदा हुकूमत ने ये सर्वे शुरू किया गया। पहले फेज में 6000 प्रॉपर्टी की आइडेंटिफिकेशन के बाद उसकी तैनाती और उसके जो चालान है वो कर लिए गए मुकम्मल। तकरीबन 35 करोड़ के चालान जो है वो जारी कर दिए गए। LDA की शोबा टाउन प्लानिंग ने लाहौर शहर के मुख्तलिफ स्कीमों में ये सर्वे किया था और सर्वे मुकम्मल करके इस पर ये कार्रवाई की गई है। अभी मजबूरी तौर पर ये 25,000 प्रॉपर्टीज हैं जिनको आइडेंटिफिकेशन इनकी करनी है। दूसरे तीसरे मरहले में तमाम राउंड को मुकम्मल किया जाएगा और इससे अरबों रुपए का LDA को फायदा होगा। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया। हमारे साथ दुर्र नायाब थे, अपडेट कर रहे थे। वज़ीर आला मरीम नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत ख़ासूसी इजलास। पंजाब में चीफ मिनिस्टर इंसुलिन प्रोग्राम शुरू करने का फैसला। दूर दराज इलाकों में सेहत की सहूलतों में बेहतरी के लिए अहम इक़दाम उठाए गए। BHUs को मरियम नवाज हेल्थ क्लिनिक का दर्जा देने का फैसला किया गया है। हेल्थ स्टाफ के लिए परफॉर्मेंस मैनेजमेंट फ्रेमवर्क तश्कील देने की मंजूरी दी गई है। हेल्थ स्टाफ की कारकर्दगी जांचने के लिए KPI बनाने की भी मंजूरी दी गई है। टाइप 1 ज़ियाबतीस के मरीज बच्चों को घर में इंसुलिन मुहैया की जाएगी। मरीजों को इंसुलिन की फराहमी पर खुसूसी कार्ड बनाए जाएंगे। मंजूर शुदा कंपनी कोल्ड चेन और दीगर SOP के मुताबिक इंसुलिन फराहम करेगी। लाहौर समेत 3 अजला में चीफ मिनिस्टर इंसुलिन फॉर ऑल पायलट प्रोजेक्ट शुरू होगा। ज़ियाबतीस टाइप 1 के मरीज मखसूस ऐप या हेल्पलाइन से अप्लाई कर सकेंगे। इजलास में सीनियर मिनिस्टर मरियम औरंगजेब, वज़ीर इत्तलात अज़मा जाहिद बुखारी ने शिरकत की। वज़ीर सेहत ख्वाजा सलमान रफ़ी, ख्वाजा इमरान नज़ीर, मशीर सेहत डॉक्टर अजहर कियानी भी मौजूद रहे। MPA सानिया आशिक, प्रिंसिपल सेक्रेटरी, सेक्रेटरीज हेल्थ, फाइनेंस और दीगर हुकाम ने भी शिरकत की। जी बिल्कुल, वज़ीर आला मरीम नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत ख़ासूसी इजलास हुआ है। पंजाब में चीफ मिनिस्टर इंसुलिन प्रोग्राम शुरू करने का फैसला किया गया है। दूर दराज इलाकों में सेहत की सहूलतों में बेहतरी के लिए अहम इक़दाम है। BHUs को मरियम नवाज हेल्थ क्लिनिक का दर्जा देने का फैसला किया गया है। और अभी अहम तबादलों के हवाले से आपको बताएं, हुकूमत ने 15 असिस्टेंट कमिश्नर्स के तबादले किए हैं। नुमान अली डोगर को असिस्टेंट कमिश्नर गोजरा से OSD बना दिया गया है। कामरान अशरफ को असिस्टेंट कमिश्नर गोजरा तैनात कर दिया गया। इस हवाले से मज़ीद जानेंगे, एडिटर ब्यूरोक्रेसी कैसे खोखर हमारे साथ मौजूद हैं। जी आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, हुकूमत पंजाब ने 15 असिस्टेंट कमिश्नर के तबादले कर दिए हैं। नुमान अली डोगर को AC गोजरा से OSD बना दिया गया है। कामरान अशरफ को AC गोजरा तैनात किया गया है। आयशा बदर को AC हजरू तैनात किया गया है। खुर्रम मुख्तार को सेक्शन अफसर महकमा GNW लगाया गया है। जवाद हुसैन को AC कायदाबाद लगाया गया है, जबकि मिस सुराज को AC उकाड़ा से 90 दिन की जो मैटरनिटी लीव पर भेज दिया गया है। SM मुमताज को AC उकाड़ा तैनात किया गया है। गुलाम फातिमा को AC समड़िया लगाया गया है। मिस सना को AC बावलपुर सिटी से OSD बना दिया गया है। मोहम्मद शुकेब सरवर को AC बावलपुर सिटी लगाया गया है। हुकूमत पंजाब ने ये तकरवा तबादले कर दिया है और ये नोटिफिकेशन जारी करके इन अफसरान को फिल फॉर चार्ज संभालने का हुक्म दिया गया है। ठीक है, बहुत शुक्रिया। कैसे खोखर। पाकिस्तान के लेजेंडरी अदाकार आबिद कश्मीरी इंतकाल कर गए। आबिद कश्मीरी ने सैकड़ों TV ड्रामों, स्टेज और फिल्मों में काम किया। आबिद कश्मीरी कुछ अरसे से बीमार थे। आबिद कश्मीरी ने पसमंदगान में 2 बेटे और 2 बेटियां छोड़ी हैं। आपको अफसोसनाक खबर दे रहे हैं कि पाकिस्तान के लेजेंडरी अदाकार आबिद कश्मीरी इंतकाल कर गए हैं। आबिद कश्मीरी ने सैकड़ों TV ड्रामों, स्टेज और फिल्मों में काम किया। लाहौर टैक्स बार एसोसिएशन का इनकम टैक्स गोशवारे जमा करवाने की तारीख में तोसी का मुतालबा। लाहौर टैक्स बार ने वज़ीर आज़म को तारीख में तोसी के लिए मरासला लिख दिया। FBR सॉफ्टवेयर में तकनीकी खराबियों से ताहाल मुश्किलात का सामना। इलेक्ट्रॉनिक रिटर्न फाइलिंग, इनकम टैक्स के लिए PSID जनरेट ना होने से मुश्किलात।
NTN کے خلاف ود ہولڈنگ سے متعلق ڈیٹا اور ٹیکس حسابات میں تضادات، انکم ٹیکس ریٹرن میں تکنیکی و عملی مسائل سے عمل سست روی کا شکار رہا، فائر وال سے سست رفتار انٹرنیٹ کنیکٹیوٹی سے ٹیکس گزار مشکلات کا شکار ہیں۔ مزید تفصیلات جانیں گی کلیم اختر سے۔ جی کلیم۔ جی بالکل، لاہور ٹیکس بار ایسوسی ایشن کابینہ نے وزیر اعظم پاکستان میاں محمد شہباز شریف کو تاریخ میں توسیع کے لیے ایک دفعہ پھر مراسلہ لکھ دیا ہے۔ مراسلہ کے متن کے مطابق کہا گیا ہے کہ SBI سافٹ ویئر آئرس میں تکنیکی خرابیوں کے باعث ٹیکس گزاروں کو تاحال مشکلات کا سامنا ہے، جبکہ الیکٹرانک ریٹرن فائلنگ کے علاوہ انکم ٹیکس کے لیے PSID جنریٹ نہ ہونے کے باعث بھی مشکلات کا سامنا آ رہا ہے۔ جبکہ اس کے علاوہ مزید یہ کہا گیا ہے کہ NTN کے خلاف ود ہولڈنگ سے متعلق ڈیٹا اور ٹیکس حسابات میں تضادات بھی پایا جا رہا ہے، جبکہ اس کے علاوہ سال 2024 کے انکم ٹیکس ریٹرن میں تکنیکی اور عملی مسائل کی وجہ سے گوشوارے جمع کروانے کا عمل جو ہے وہ سست روی کا شکار رہا ہے، جبکہ اسی کے ساتھ ساتھ زیادہ تر ٹیکس دہندگان اپنا ماہانہ سیلز ٹیکس ریٹرن فائل نہ کرنے کے باعث 31 اگست 2024 سے پہلے ڈیٹا انکم ٹیکس گوشوارے تیار نہ کر سکے ہیں، اور اسی کے ساتھ ساتھ فائر وال کی ترتیب کی وجہ سے سست رفتار انٹرنیٹ کنیکٹیوٹی سے ٹیکس گزار مشکلات سے دوچار ہیں۔ اسی کے پیش نظر لاہور ٹیکس بار ایسوسی ایشن نے وزیر اعظم پاکستان سے ٹیکس دہندگان کو سہولت فراہم کرنے کی غرض سے گوشوارے جمع کروانے کی تاریخ میں 31 اکتوبر تک توسیع کی درخواست کی ہے۔ جی ٹھیک ہے، ہمارے ساتھ کلیم سے اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ۔ لاہور چیمبر کی قیادت سے بزنس کمیونٹی کی ملاقاتوں کا سلسلہ جاری، کرسچن کمیونٹی مختلف مارکیٹوں کے تاجر قائدین کی لاہور چیمبر آمد ہوئی ہے۔ شہزاد خان عبدالی سے تفصیلات جانیں گے۔ جی شہزاد۔ بالکل، لاہور چیمبر کے انتخابات میں پیاف پائنیئر پروگریسو الائنس کی تاریخی فتح ہوئی اور لاہور چیمبر میں مختلف تاجر وفود کی آمد کا سلسلہ پورے عروج پر ہے۔ باؤ محمد بشیر بھی عمرہ کی سعادت حاصل کرنے کے بعد لاہور واپس پہنچ چکے ہیں، ان سے بھی اس حوالے سے بات کرتے ہیں۔ باؤ جی، کس طرح سے اس فتح کو دیکھتے ہیں اور کیسی رہی آپ کی مصروفیت؟ سب سے پہلے اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں جو نے ہمارے پورے گروپ کو جتایا، اور ان کے لیے ہم نے دن رات محنت بھی کی ہے، اور میں اپنے دوستوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، ان کو یہ بھی کہتا ہوں آپ نے آگے سے زیادہ کام کرنا ہے، اگر آپ کام کرو گے تو ہماری عزت ہوگی، کیونکہ ہم لوگوں نے آپ کے لیے بہت زیادہ محنت کی ہے، اور خانہ کعبہ میں بیٹھ کے بھی ہم نے آپ کے لیے دعا کی ہے، مسجد نبی میں بھی دعا کی ہے، اور 12 ربیع الاول دن میں نے خصوصی طور پہ 16 سے 30 جتنے لوگ تھے نا دونوں ہمارے گروپ میں، تو ہم نے ان کے لیے دعا کی، وہ آپ کو پتہ ہے وہ آپ نے خود لائیو چلایا تھا، اس میں وہ بھی شامل ہے، تو میری دعا ہے جتنے ہمارا گروپ میاں انجل صاحب کی قیادت میں ہم لوگ جو جیتے ہیں ہم ان کو برقرار رکھیں اور آنے والے وقتوں میں لوگوں کے کام آئیں۔ بالکل جی، آپ نے شہزاد خان عبدالی اپڈیٹ کے لیے آپ کا شکریہ۔ بارش پر ملتان جانے والے واسا کے افسر کو ڈاؤن گریڈ کرنے کا یہ معاملہ ہے۔ محمد دانش چودھری کو ڈائریکٹر جوبلی ٹاؤن واسا لاہور تعینات کر دیا گیا ہے۔ اس حوالے سے مزید جانیں گے درن نیاب سے۔ جی درن نیاب۔ بالکل، واسا میں MD تعینات ہونے والے گریڈ 19 کے جونیئر افسر جو کہ گریڈ 20 پہ جا کے MD واسا ملتان تعینات ہوئے تھے تبھی بارش پہ، اب وہ میرٹ پہ واپس ہوئے ہیں اور ڈاؤن گریڈ ہو کے گریڈ 19 کی سیٹ پر واپس ڈائریکٹر جوبلی لاہور لگائے گئے ہیں، اور وہاں سے جو کام کر رہے تھے ڈائریکٹر گریڈ 19 کے ان کو فوری طور پر بطور ڈائریکٹر ہیڈ کوارٹر رپورٹ کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ ذرائع کے مطابق یہ مسلم لیگ نون کے سیاسی رہنما کے قریبی عزیز ہیں اور ان کی سفارش پر ملتان میں MD تعینات ہوئے تھے، انہیں کی سفارش پر واپس آ کے مریم نواز صاحبہ کے حلقے میں اب ان کو لگایا گیا ہے جو واسا کے انڈر کنٹرول ہے، اور وہیں سے ان کو لگا کے فوری طور پہ ڈائریکٹر کی تعیناتی کے احکامات جاری کیے ہوئے ہیں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ دوہے نیاب۔